ये हफ्तावार बाइबल का दरसीवास प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़या है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 27 मार्च 2022 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मतालिया की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून हकीकत, सुनहरी मतन, मत्ती। तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। जवाबी मतालिया। मुकाशफा। फिर मैंने एक नया आसमान और नई ज़मीन को देखा, क्योंकि पहला आसमान और पहली ज़मीन जाती रही थी और समंदर भी न रहा। फिर मैंने शहर मुक़द्दस नए यरूशलेम को आसमान पर से खुदा के पास से उतरते देखा, और वो उस दुल्हन की मानद आरास्ता था जिसने अपने शौहर के लिए श्रृंगार किया हो। फिर मैंने तख्त में से किसी को बुलंद आवाज़ से ये कहते सुना कि देख, खुदा का खैमा आदमियों के दरमियान है, और वो उनके साथ सुकूनत करेगा, और वो उसके लोग होंगे, और खुदा आप उनके साथ रहेगा और उनका खुदा होगा, और वो उनकी आंखों के सब आंसू पोंछ देगा। इसके बाद ना मौत रहेगी, ना मातम रहेगा, ना आहो नाला, ना दर्द। पहली चीज़ें जाती रहीं। देख, मैं सब चीज़ों को नया बना देता हूँ। फिर उसने कहा, लिख ले, क्योंकि ये बातें सच और बरहक हैं। जो गालिब आए वही इन चीज़ों का वारिस होगा, और मैं उसका खुदा हूँगा और वो मेरा बेटा होगा। दरसीवाज बाइबल में से मत्ती। यसु। मत्ती। वो उस भीड़ को देखकर पहाड़ पर चढ़ गया, और वो अपनी जुबान खोलकर उनको यूं तालीम देने लगा। मत्ती। जो मुझसे ए खुदावंद कहते हैं, उनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल न होगा, मगर वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। मत्ती। आसमान की बादशाही उस आदमी की मानद है जिसने अपने खेत में अच्छा बीज बोया, मगर लोगों के सोते में उसका दुश्मन आया और गेहूं में कड़वे दाने भी बो गया। बस जब पत्तियां निकलीं और बालें आईं, तो वो कड़वे दाने भी दिखाई दिए। नौकरों ने आकर घर के मालिक से कहा, ऐ खुदावंद, क्या तूने अपने खेत में अच्छा बीज न बोया था? उसमें कड़वे दाने कहाँ से आ गए? उसने उनसे कहा, ये किसी दुश्मन का काम है। नौकरों ने उससे कहा, तू क्या चाहता है कि हम जाकर उनको जमा करें? उसने कहा, नहीं, ऐसा ना हो कि कड़वे दाने जमा करने में तुम उनके साथ गेहूं भी उखाड़ लो। कटाई तक दोनों को इकट्ठा बढ़ने दो, और कटाई के वक्त मैं काटने वालों से कह दूंगा कि पहले कड़वे दाने जमा कर लो और जलाने के लिए उनके गट्ठे बांध लो, और गेहूं मेरे खित्ते में जमा कर दो। मत्ती। शागिर्दों ने पास आकर उससे कहा कि तू उनसे तमसीलों में क्यों बातें करता है? उसने जवाब में उनसे कहा, इसलिए कि तुमको आसमान की बादशाही के भेदों की समझ दी गई है, मगर उनको नहीं दी गई। क्योंकि जिसके पास है उसे दिया जाएगा, और उसके पास ज्यादा हो जाएगा, और जिसके पास नहीं है उससे वो भी ले लिया जाएगा जो उसके पास है। मैं उनसे तमसीलों में इसलिए बातें करता हूँ कि वो देखते हुए नहीं देखते, और सुनते हुए नहीं सुनते, और नहीं समझते। और उनके हक में ये साया की ये पेशनगोई पूरी होती है कि तुम कानों से सुनोगे पर हरगिज ना समझोगे, और आंखों से देखोगे पर हरगिज मालूम ना करोगे। क्योंकि इस उम्मत के दिल पर चर्बी छा गई है, और वो कानों से ऊंचा सुनते हैं, और उन्होंने अपनी आंखें बंद कर ली हैं, ता ऐसा ना हो कि आंखों से मालूम करें और कानों से सुने और दिल से समझें और रजू लाएं, और मैं उनको शिफा बख्शूं। लेकिन मुबारक है तुम्हारी आंखें, इसलिए कि वो देखती हैं, और तुम्हारे कान इसलिए कि वो सुनते हैं। लेकिन मैं तुमसे सच कहता हूँ कि बहुत से नबियों और रास्तबाजों को आरजू थी कि जो कुछ तुम देखते हो देखें, मगर ना देखा,
और जो बातें तुम सुनते हो सुने मगर ना सुनी। बस बोने वाले की तमसील सुनो। जब कोई बादशाही का कलाम सुनता है और समझता नहीं, तो जो उसके दिल में बोया गया था उसे वो शरीर आकर छीन ले जाता है। ये वो है जो राह के किनारे बोया गया था। और जो पथरीली जमीन में बोया गया, ये वो है जो कलाम को सुनता है और फिलफौर खुशी से कबूल कर लेता है, लेकिन अपने अंदर जड़ नहीं रखता, बल्कि चंद रोज़ा है। और जब कलाम के सबब से मुसीबत या जुल्म बर्पा होता है तो फिलफौर ठोकर खाता है। और जो झाड़ियों में बोया गया, ये वो है जो कलाम को सुनता है और दुनिया की फिक्र और दौलत का फरेब उस कलाम को दबा देता है और वो बेफल रह जाता है। और जो अच्छी ज़मीन में बोया गया, ये वो है जो कलाम को सुनता और समझता है और फल भी लाता है। कोई 100 गुना फलता है, कोई 60 गुना, कोई 30 गुना। मत्ती। फिर उसने अपने शागिर्दों को पास बुलाकर उनको नापाक रूहों पर इख्तियार बख्शा कि उनको निकालें और हर तरह की बीमारी और हर तरह की कमजोरी को दूर करें। इन 12 को यीशु ने भेजा और उनको हुक्म देकर कहा, गैर कौमों की तरफ न जाना और सामरियों के किसी शहर में दाखिल न होना, बल्कि इसराइल के घराने की खोई हुई भेड़ों के पास जाना और चलते चलते ये मुनादी करना कि आसमान की बादशाही नज़दीक आ गई है। बीमारों को अच्छा करना, मुर्दों को जलाना, कूड़ियों को पाक साफ करना, बदरूहों को निकालना, मुफ्त तुमने पाया मुफ्त देना। देखो मैं तुमको भेजता हूँ गोया भेड़ों को भेड़ियों के बीच में। बस सांपों की मानद होशियार और कबूतरी की मानद बेआजार बनो, मगर आदमियों से खबरदार रहो, क्योंकि वो तुमको अदालतों के हवाला करेंगे और अपने इबादत खानों में तुमको कोड़े मारेंगे और तुम मेरे सबब से हाकिमों और बादशाहों के सामने हाजिर किए जाओगे, ताकि उनके और गैर कौमों के लिए गवाही हो। लेकिन जब वो तुमको पकड़वाएं तो फिक्र न करना कि हम किस तरह कहें और क्या कहें, क्योंकि जो कुछ कहना होगा उसी घड़ी तुमको बताया जाएगा, क्योंकि बोलने वाले तुम नहीं, बल्कि तुम्हारे बाप का रूह है जो तुम में बोलता है। और मेरे नाम के सबब से लोग तुमसे अदावत रखेंगे, मगर जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा वही निजात पाएगा। जो तुमको कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है, और जो मुझे कबूल करता है वो मेरे भेजने वाले को कबूल करता है। यूहन्ना। एक इंसान कुछ नहीं पा सकता जब तक उसको आसमान से न दिया जाए। मत्ती। मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा होंगे। मुबारक हैं वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। मुबारक हैं वो जो रास्तबाजी के सबब से सताए गए, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। खुशी करना और नहायत शादमान होना, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा अजर बड़ा है, इसलिए कि लोगों ने उन नबियों को भी जो तुमसे पहले थे इसी तरह सताया था। अब मैं मेरी बेकरडी की तहरीर करदा क्रिश्चियन साइंस की दरसी किताब साइंस और सेहत आयात की कुंजी के साथ मैं से ली गई तहरीरें पढ़ूंगा। साइंस और सेहत। हस्ती की हकीकत और तरतीब को उसकी साइंस में थामने के लिए वो सब कुछ हकीकी है, उसके इलाही असूल के तौर पर आपको खुदा का तसव्वुर करने की इब्तदा करनी चाहिए। रूह, जिंदगी, सच्चाई, मोहब्बत, यकसानियत में जुड़ जाते हैं, और ये सब खुदा के रूहानी नाम हैं। सोचने वालों के लिए वक्त आ पहुंचा है। सच्चाई, आज़ादी अकायद और निज़ाम एहतरामी वक्त इंसानियत के आस्ताने पर दस्तक देते हैं। माजी की कनात और मादा परस्ती की सर्द तकलीद इख्तिताम पजीर हो रही है। खुदा से लाइल्मी मजीद ईमान के रास्ते का पत्थर नहीं रहा। हम इल्म की तरक्की और गलती के खात्मे को खुशामदीद कहते हैं, इसलिए कि इंसानी ईजाद का भी एक दिन होना चाहिए, और हम चाहते हैं कि वो दिन क्रिश्चियन साइंस की बदौलत, इलाही हकीकत की बदौलत कामयाब हो। बदबख्त फरेबुल नजरी के बाइस खामोश रहकर कई घंटों तक ख्वाब देखते हुए दुनिया बचपन के झूले में सो रही है। मादी फहम वजूदियत के अकायद को उजागर नहीं करता, बल्कि रूहानी फहम इंसानी शाऊर को अब्दी सच्चाई में बुलंद करता है।
روح کی 3 عظیم سچائیاں، قادر مطلق، ہر جا موجود، علام الغیوب، تمام طاقتیں رکھنے والا، ساری جگہ کو پُر کرنے والا، ساری سائنس رکھنے والا۔ روح ہمیشہ اس عقیدے کی نفی کرتا ہے کہ مادہ اصل ہو سکتا ہے۔ یہ ابدی سچائیاں خدا کی منور حقیقت کے طور پر ابتدائی وجودیت کا اظہار کرتی ہیں، جس میں وہ سب جو اس نے بنایا ہے اس کی نیک سیرت کے باعث واضح ہوتا ہے۔ خدا اور اس کی تخلیق میں پائی جانے والی ساری حقیقت ہم آہنگ اور ابدی ہے۔ جو کچھ وہ بناتا ہے اچھا بناتا ہے، اور جو کچھ بنا ہے اسی نے بنایا ہے۔ اس لیے گناہ، بیماری اور موت کی حقیقت یہ ہولناک اصلیت ہے کہ غیر واقعات انسانی غلط عقائد کو تب تک دکھائی دیتے ہیں جب تک کہ خدا ان کے بحروب کو اتار نہیں دیتا۔ وہ سچ نہیں ہے کیونکہ وہ خدا کی طرف سے نہیں ہے۔ کرسچن سائنس میں ہم سیکھتے ہیں مادی سوچ یا جسم کی تمام خارج از آہنگی فریب نظری ہے، جو اگرچہ حقیقی اور یکساں دکھائی دیتی ہے، لیکن وہ نہ حقیقت کی نہ ہی یکسانیت کی ملکیت رکھتی ہے۔ حقیقت روحانی، ہم آہنگ، ناقابل تبدیل، لافانی، الہی، ابدی ہے۔ غیر روحانی کچھ بھی حقیقی، ہم آہنگ یا ابدی نہیں ہو سکتا۔ گناہ، بیماری اور فانیت روح کے فرضی سمت القدم ہیں، اور یہ یقیناً حقیقت کے مخالف ہوں گے۔ بدی منفی ہے کیونکہ یہ سچائی کی غیر موجودگی ہے۔ یہ کچھ بھی نہیں ہے کیونکہ یہ کچھ ہونے کی غیر موجودگی ہے۔ یہ غیر حقیقی ہے کیونکہ یہ خدا، قادر مطلق اور ہر جا موجود کی پہلی سے قیاس شدہ غیر موجودگی ہے۔ ہر بشر کو یہ سیکھنا چاہیے کہ بدی میں طاقت ہے نہ حقیقت۔ بدی خود ادائی ہے۔ یہ کہتی ہے میں حقیقی ہستی ہوں، نیکی کو مغلوب کرتی ہوں۔ اس جھوٹ کو بدی کے تمام تر دکھاووں سے محروم کرنا چاہیے۔ بدی میں صرف ایک خود کو تباہ کرنے کی طاقت ہے۔ یہ اچھائی کا ذرا سا تنکا بھی کبھی تباہ نہیں کر سکتی۔ اچھائی کو تباہ کرنے کی بدی کی ہر کوشش ناکام ہوتی ہے، اور یہ صرف عارضی طور پر بدی کرنے والے کو سزا دینے میں مدد دیتی ہے۔ اگر ہم ویسی ہی حقیقت کو مخالفت کے لیے تسلیم کرتے ہیں جیسی ہم آہنگی کے لیے کرتے ہیں، تو مخالفت کا اتنا دیر پا دعویٰ ہی ہم پر ہوگا جتنا ہم آہنگی کا ہوتا ہے۔ اگر بدی اچھائی جتنی ہی حقیقی ہے تو بدی بھی ویسی ہی لافانی ہے۔ اگر موت زندگی جیسی ہی حقیقی ہے تو لافانیت ایک افسانہ ہے۔ اگر درد کی غیر موجودگی جتنا ہی حقیقی ہے تو دونوں کو لافانی ہونا چاہیے، اور اگر ایسا ہے تو ہم آہنگی ہستی کا قانون نہیں ہو سکتی۔ فانی عقل خودی سے بے بہرا ہوتی ہے، وگرنہ یہ خود فریب کبھی نہ ہوتی۔ اگر فانی عقل جانتی کہ بہتر کیسے بننا ہے تو یہ بہتر بن جاتی۔ چونکہ اسے خود کے علاوہ کسی چیز پر یقین رکھنا ہے، لہٰذا یہ مادے کو بطور دیوتا تخت نشین کرتی ہے۔ دوسرے دیوتا رکھتے ہوئے اور ایک سے زیادہ عقلوں پر یقین رکھتے ہوئے انسانی عقل ابتدائی سے بت پرست تھی۔ چونکہ بشر فانی وجودیت پر بھی غور نہیں کرتا، تو وہ سب جاننے والی عقل اور اس کی تخلیق سے کس حد تک بے خبر ہوگا۔ جسمانی حواس کا ثبوت اکثر اوقات ہستی کی حقیقی سائنس کو تبدیل کر دیتا ہے، اور یوں گناہ، بیماری اور موت کو ظاہری قوت عطا کرتے ہوئے مخالفت کی سلطنت قائم کرتا ہے۔ لیکن بہتر سمجھا جائے تو زندگی کے بڑے حقائق غلطیوں کی اس تکون کو شکست دیتے، اس کی جھوٹی گواہی کی مخالفت کرتے اور آسمان کی بادشاہی کو ظاہر کرتے ہیں، جو زمین پر ہم آہنگی کی اصل سلطنت ہے۔ آسمان کی بادشاہی، الہی سائنس میں ہم آہنگی کی سلطنت، غلطی نہ کرنے والے کی ریاست، ابدی اور قادر مطلق عقل، روح کا ماحول جہاں جان اعلیٰ ہے۔ آسمان پر جانے کا واحد راستہ ہم آہنگی ہے، اور مسیح الہی سائنس میں ہمیں یہ راستہ دکھاتا ہے۔ اس کا مطلب خدا، اچھائی اور اس کے عکس کے علاوہ کسی اور حقیقت کو نہ جاننا، زندگی کے کسی اور ضمیر کو نہ جاننا ہے، اور نام نہاد درد اور خوشی کے احساسات سے برتر ہونا ہے۔ الہی اصول اور خیال روحانی ہم آہنگی، آسمان اور ابدیت تشکیل دیتے ہیں۔ سچائی کی کائنات میں مادہ گمنام ہے، غلطی کا کوئی مفروضہ وہاں داخل نہیں ہوتا۔ غلطی کی تاریکی سے الہی سائنس
یعنی خدا کا کلام کہتا ہے کہ خدا حق میں کل ہے اور ازل سے موجود محبت کی روشنی کائنات کو روشن کرتی ہے۔ انسانی فہم کے لیے ایک بڑا معجزہ الہی محبت ہے، اور وجودیت کی سب سے بڑی ضرورت اس چیز کا حقیقی تصور پانا ہے جو انسان کے اندر آسمان کی بادشاہی کو تعمیر کرتی ہے۔ یہ مقصد تب تک حاصل نہیں کیا جاتا جب تک ہم اپنے پڑوسی سے نفرت کرتے یا کسی ایسے شخص سے متعلق جھوٹے اندازے کو قبول کرتے ہیں جسے خدا کے کلام کی آواز بننے کے لیے مقرر کیا گیا ہو۔ دوبارہ، اس کے بلند و بالا نمایاں تصور کے درست فہم کے بغیر ہم الہی اصول کو کبھی نہیں سمجھ سکتے۔ آسمان کوئی جگہ نہیں، عقل کی الہی حالت ہے جس میں عقل کے تمام تر ظہور ہم آہنگ اور فانی ہوتے ہیں، کیونکہ وہاں گناہ نہیں ہے اور انسان وہاں خود کی راست بازی کے ساتھ نہیں، خدا کی سوچ کی ملکیت میں پایا جاتا ہے، جیسا کہ کلام یہ کہتا ہے۔ روحانی حقیقت سب چیزوں میں سائنسی سچائی ہے۔ جب انسان پوری طرح سے کرسچن سائنس کو ظاہر کرتا ہے تو وہ کامل ہو جائے گا۔ وہ نہ گناہ کرے گا، دکھ اٹھائے گا، مادے کے ماتحت ہوگا اور نہ خدا کی شریعت کی نافرمانی کرے گا، اس لیے وہ آسمان کے فرشتوں کی مانند ہوگا۔ اب میں میری بیکر ریڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے، حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں سائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آراء کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔